अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इल्मी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के फ़ैसले, माल के असल हक़दार का फ़ैसला। इब्न शहर आशूब मनाक़िब में बयान करते हैं कि एक बच्चे ने हज़रत उमर से अपने माल का मुतालबा किया। उसने बयान किया कि मैं मदीना में क़याम रखे हुए हूँ और मेरा बाप कूफ़ा में वफ़ात पा गया है। हज़रत उमर ने उसकी बात को झुठलाते हुए कहा, ए लड़के, तेरा दिमाग ख़राब हो गया है। एक कूफ़ा में मरने वाला शख्स तेरा बाप कैसे हो सकता है, जबकि वो इतना बूढ़ा था कि काबिल औलाद भी न था। बच्चा रोता हुआ मस्जिद से बाहर आ रहा था कि जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए। जनाब अमीर ने फरमाया, इस बच्चे को मस्जिद में वापस लेकर आओ। उसका जो भी मामला है उसका मैं आज फ़ैसला करूँगा, जो खुदावंद आलम ने अर्श मुअल्ला पर किया होगा। इसका फ़ैसला वही करेगा जिसको अल्लाह ने बरगुज़ीदा बनाया होगा और अपने इल्म के लिए जिसको चुना होगा। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, इस बच्चे के वालिद की कब्र कहाँ है? बताया गया कि उसने कूफ़ा में वफ़ात पाई थी, लेकिन उसकी लाश को वहाँ से लाकर मदीना में दफन किया गया है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, चलो इसके बाप की कब्र पर चलते हैं। जब कब्र पर आए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस कब्र को खोलो और इसकी पसली की एक हड्डी निकाल कर मुझे दो। कब्र को खोला गया और मैयत की पसली की एक हड्डी लाई गई। अमीर अलैहिस्सलाम ने हड्डी को लिया और बच्चे से फरमाया, इस हड्डी को सूंघो। बच्चे ने हड्डी को सूंघा, उसकी नाक से खून का एक फवारा जारी हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये मैयत इसी के बाप की है, इसका माल इसे दे दिया जाए। हज़रत उमर ने कहा, या अबुल हसन, ये कैसे हो सकता है कि हड्डी सूंघने से खून आ जाए और इस बात से ये साबित होता हो कि ये मरा हुआ शख्स इसी का बाप है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर आप इस बात को तस्लीम नहीं करते तो लाओ, अब यही हड्डी दूसरों को सूंघाओ। जब वो हड्डी दूसरों ने सूंघी तो किसी पर भी कुछ असर न हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक मर्तबा फिर ये हड्डी इस बच्चे को सूंघाओ। जो ही बच्चे ने हड्डी को सूंघा, उसी लम्हे उसके नाक से फिर खून जारी हो गया। चुनाचे हज़रत उमर ने इस बच्चे को इसके बाप का तमाम तरका दे दिया। मौलाए कायनात ने उस वक्त फरमाया, ए अबू हफ्स, बखुदा मैंने न कभी झूठ बोला है और न कभी झुटलाया गया हूँ। अज़मत अली की ज़ाते खुदा जानती है बस, इंसानियत उन्हीं को वली मानती है बस। कसम हाथी के वज़न करने की। शेख तूसी तहज़ीब में फरमाते हैं, एक शख्स मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के पास हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया, या अमीर, मैंने कसम खाई है कि हाथी का वज़न तोलूँगा। जनाब अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये कैसी कसम है? तुझे ज़रूरत ही क्या थी इस कसम के खाने की? तुमने ऐसी चीज़ के बारे में कसम खाई है जिस पर तुम ताकत ही नहीं रखते हो। उस शख्स ने कहा, या अली, अब तो मैं कसम उठा चुका हूँ। मौलाए कायनात ने फरमाया, अब तुम ऐसा करो कि हाथी को कश्ती में सवार करो और देखो कि कश्ती कितनी मिकदार में डूबी है। फिर उस कश्ती से हाथी को बाहर लाओ। अब कश्ती में वज़नी पत्थर भर दो, यहाँ तक कि कश्ती पानी में उतना डूब जाए कि जितना हाथी के वज़न से डूबी थी। जब कश्ती उस हद तक डूब जाए तो उन पत्थरों को बाहर लाकर उनका वज़न करो, यही हाथी का वज़न है।
بے گناہ قاتل کا فیصلہ۔ مناقب میں ابو القاسم کوفی سے منقول ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر کے پاس ایک غلام لایا گیا کہ یہ اپنے آقا کا قاتل ہے۔ حضرت عمر نے اس غلام سے پوچھا، کیا تو نے اپنے آقا کو قتل کیا ہے؟ غلام نے کہا، ہاں، میں نے اپنے آقا کو قتل کیا ہے۔ حضرت عمر نے پوچھا، کیوں؟ غلام نے کہا، بات یہ ہے کہ اس نے اپنے مالکانہ حقوق سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے مجھے دبوچ کر خلاف فطرت بدفعلی کی تھی۔ حضرت عمر نے حکم دیا کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ جب مولا کائنات کو معلوم ہوا تو آپ مسجد میں تشریف لائے اور حضرت عمر سے فرمایا، 3 دن تک اس کو کوئی سزا مت دیں، اس کے بیان کی تصدیق بہت ضروری ہے، ابھی اسے زندان میں ڈال دو۔ حضرت عمر نے کہا، یا ابوالحسن، اس نے خود اقرار کیا ہے کہ اس نے اپنے مالک کو قتل کیا ہے، اس کے بیان کے بعد تصدیق کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، اس کے آقا پر الزام کی تصدیق ضروری ہے۔ حضرت عمر نے کہا، میت سے کیسے الزام کی تصدیق ہوگی جبکہ مقتول کی لاش دفنائی جا چکی ہے؟ مولا کائنات نے مقتول کے ورثاء سے پوچھا، تم نے لاش کو کب دفن کیا؟ انہوں نے جواب دیا، یا امیر، ہم ابھی اس کو دفنا کر آئے ہیں اور قاتل کو دربار میں پیش کیا ہے۔ جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، اگر اس کا الزام درست ثابت ہو گیا تو کیا تم اسے مقتول کے عوض قتل کرو گے؟ حضرت عمر نے کہا، اگر الزام درست ثابت ہو جائے تو کیا یہ قاتل نہیں رہے گا؟ جناب امام المتقین علی علیہ السلام نے فرمایا، کیا اسلام کسی مسلمان کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ اپنی عفت کا تحفظ کرے؟ حضرت عمر نے کہا، یا علی، اب میت سے الزام کیسے ثابت ہوگا؟ جناب علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، 3 دن تک غلام کو زندان میں رکھو، تیسرے دن میں خود بخود یہ الزام ثابت ہو جائے گا یا اس کا دعویٰ غلط ثابت ہوگا، اور اگر دعویٰ غلط ہوا تو اسے قتل کر دینا۔ تیسرے دن جناب امیر علیہ السلام مسجد میں تشریف لائے۔ آپ علیہ السلام نے حضرت عمر کا ہاتھ پکڑا اور مقتول کی قبر پر آ کر پوچھا، کیا مقتول کی قبر یہی ہے؟ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں، یہی قبر ہے۔ جناب ولی المسلمین نے فرمایا، اس قبر کو کھولا جائے۔ لوگوں نے قبر کو کھودا۔ جب لحد تک پہنچے تو جناب علی علیہ السلام کو بتایا گیا۔ آپ نے حکم دیا، میت کو قبر سے باہر نکالو۔ لوگوں نے قبر میں دیکھا تو انہیں کچھ بھی نظر نہ آیا۔ آپ علیہ السلام نے حکم دیا کہ کوئی ایک قبر میں اتر کر دیکھے۔ قبر میں ایک شخص اترا، قبر خالی تھی۔ جناب امیر علیہ السلام کو خبر دی گئی کہ قبر میں کچھ بھی نہیں ہے۔ جناب امام المتقین نے بلند آواز میں 3 مرتبہ فرمایا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور فرمایا، ما کذبت ولا کذبت، میں نے نہ کبھی جھوٹ بولا ہے اور نہ کبھی جھٹلایا گیا ہوں۔ میں نے اپنے آقا و مولا نبی آخر الزماں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، وہ فرماتے تھے، میری امت میں سے جو بھی قوم لوط کا عمل کرے گا اور اسی حالت میں مر جائے گا، اسے قوم لوط جیسے عذاب سے میری امت ہونے کی بدولت مرنے کے 3 دن بعد تک مہلت ہوگی۔ مرنے کے تیسرے دن بعد وہ میت اپنی قبر میں نہیں رہے گی، ملائکہ اسے وہاں سے اٹھا کر قوم لوط کے پاس پہنچا دیں گے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔